बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। 92 न्यूज़ प्राइम टाइम बुलेटिन में खुश आमदीद। मैं हूँ यासिर रशीद और मैं हूँ आयशा अंसारी। सबसे पहले बात करते हैं अहम खबर के हवाले से। नवाज शरीफ जहनी दबाव का शिकार, अमराज से जिंदगी खतरे से दो चार। सफर करना भी दुश्वार, ताज़ा मेडिकल रिपोर्ट्स लाहौर हाई कोर्ट में जमा करा दी गई। बताया गया कोरोना और मुख्तलिफ अमराज की वजह से नवाज शरीफ की जिंदगी को खतरात लाहिक हैं। मुकम्मल सेहतयाबी तक सफर से गुरेज करें, एयरपोर्ट या अवामी मकामात पर ना जाएं। जहनी दबाव का शिकार कुलसूम नवाज की वफात के बाद हुए। तफसीली रिपोर्ट देखिए। नवाज शरीफ के वतन वापसी के ख्वाब को ताबीर मिलती नजर नहीं आती। नून लीगी रहनुमाओं की खुशियां भी आर्जी ही साबित हुई। साबिक वजीर आजम की ताज़ा मेडिकल रिपोर्ट ने लीगी कारकुनों की उम्मीदों पर औस डाल दी। लाहौर हाई कोर्ट में जमा कराई गई मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक नवाज शरीफ एंजियोग्राफी कराए बगैर लंदन से ना जाएं। वो इलाज के बगैर पाकिस्तान गए तो उनकी हालत बिगड़ सकती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि कुलसूम नवाज की वफात के बाद नवाज शरीफ जहनी दबाव में है। बेगम की मौत के बाद जहनी दबाव से नवाज शरीफ की बीमारी मजीद बिगड़ सकती है। नवाज शरीफ को मौजूदा सूरत हाल और मुकम्मल सेहतयाब होने तक सफर न करने का मशवरा दिया गया। एंजियोग्राफी मुकम्मल होने तक लंदन से बाहर सफर न करें। रिपोर्ट के मुताबिक ज़ियाबतीस की दवा इस्तेमाल करने से नवाज शरीफ के गुर्दों के अफ़आल खराब हो गए। एंजियोग्राफी से पहले इस पर तवज्जो देने की जरूरत है। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के वकील अमजद परवेज की जमा कराई गई रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना और मुख्तलिफ अमराज की वजह से नवाज शरीफ की जिंदगी को खतरात लाहक हैं। इन्हें एयरपोर्ट और अवामी मकामात पर हरगिज नहीं जाना चाहिए। मियां शाहिद नदीम, 92 न्यूज़, लाहौर। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स को दिलचस्प करार दे दिया। कहा, ऐसी मेडिकल रिपोर्ट्स का मकसद पाकिस्तान के कवानीन का मजाक उड़ाना है। नवाज शरीफ के पास सबसे आसान रास्ता है, तो पाकिस्तानियों का पैसा वापस लाएं, ये पैसा कौम को वापस करें और जहां चाहे चले जाएं। उम्मीद है कि अदालत जाली रिपोर्ट्स का नोटिस लेगी। नवाज शरीफ की बहुत ही एक दिलचस्प मेडिकल रिपोर्ट आज हाई कोर्ट में जमा कराई गई है। अमेरिका में बैठे हुए डॉक्टर जो कि आपके ज़ाती मुआलिज हैं 2004 से, उनसे आप इस तरह की जाली रिपोर्ट्स जब भिजवाते हैं तो दरअसल आप पाकिस्तान के जो कानूनी निज़ाम है उसका मजाक उड़ा रहे होते हैं। नवाज शरीफ के पास सबसे आसान रास्ता ये है कि वो पाकिस्तान के लोगों का पैसा वापस करें और उसके बाद वो लंदन में रहें। इस तरह की झूठी रिपोर्ट से आप भिजवाने से उनका मकसद हल नहीं होगा। और जिस तरह से ये रिपोर्ट लिखी गई है उसमें सिर्फ यही कमी है कि उन्हें हाइड पॉक के अलावा कहीं पे जो है वो वॉक भी नहीं करनी चाहिए, उससे उनके स्ट्रेस में इजाफा होगा। जो काम कानूनी तौर पे है उसको सरअंजाम दें, यानी पाकिस्तान के लोगों के पैसे वापस करें। और मुझे उम्मीद है कि अदालत इसका ना सिर्फ ये कि पिछले जिस तरीके से वो बाहर निकले उसका नोटिस लेगी, बल्कि इन जाली रिपोर्ट्स का भी सख्ती से नोटिस लिया जाएगा। डॉक्टर ने कहने की कोशिश की कि नवाज शरीफ की शादी कराई जाए। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल का नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट पर तंज। कहते हैं डॉक्टर साहब अपने खत में चंद अहम चीजें लिखना भूल गए। लिखना चाहिए था कि मरीज को खुश रखने के लिए फौरी वज़ीर आज़म बनाया जाए और लंदन में 10 महंगे अपार्टमेंट्स लेकर दिए जाए। बरतानिया में बेघर अफराद के लिए काम करने वाली फलाही तंजीम ने अशियाए खुरानोश की फराहमी के साथ साथ हजाम सेंटर भी बना दिया है, जहां बेघर और ज़रूरतमंद अफराद की बिला मुआवजा जुल्फ़ें तराशी जाती हैं। उन्हें साफ़ सुथरे रहने के गुर सिखाए जाते हैं। सर्विस हासिल करने के लिए बेघर अफराद ने रजिस्ट्रेशन कराना शुरू कर दी। मज़ीद अहवाल बर्मिंघम से आबिद कासमी की रिपोर्ट में। बेघर अफराद की फलाह बहबूद के लिए काम करने वाली फलाही तंजीम फीडो नीडो ने एक अरसे से बर्मिंघम सिटी सेंटर में बेघर अफराद के खाने पीने की जरूरियात पूरी करने की गर्ज से फ्री कैफे कायम कर रखा है, जहां होमलेस को पका हुआ खाना और अशिया खुरानोश रोजाना की बुनियाद पर मुहैया की जाती हैं। लेकिन होमलेस अफराद की अक्सरियत पैसे न होने की वजह से हजामत नहीं करा पाती। इनकी ज़ाहरी हालत भी अच्छी दिखाई नहीं देती। इस मसले का हल निकालने के लिए फीडो नीडो ने हजाम सेंटर बनाने का फैसला किया, जहाँ बेघर अफराद की न सिर्फ मुफ्त जुल्फें तराशी जाएंगी बल्कि ज़ाहरी खराज के गुर सिखाकर उनकी शख्सियत को बेहतर बनाने की कोशिश भी की जाएगी। बरतानिया में एक शख्स के बाल काटने के 5 से 10 पाउंड लिए जाते हैं और होमलेस अफराद के पास इतना खर्चा नहीं होता कि वो बाल कटवाएं और अपने कपड़े वाश करके अपनी ज़ाहरी शक्ल सूरत को बेहतर बना सकें। यही वजह है कि होमलेस अफराद की हालत देख कर ही शहरी समझ जाते हैं कि ये आदमी होमलेस है, जिससे होमलेस अफराद एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं। फलाही तंजीम की जानब से बर्मिंघम में कायम फ्री कैफे में हुजाम सेंटर के क्याम पर होमलेस अफराद ने खुशी का इजहार करते हुए रजिस्ट्रेशन करवाना
شروع کر دی ہے۔ اس موقع پر موجود ہوملیس اور رضاکاروں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کھانے پینے کے ساتھ اگر ان کی صحت، لباس اور صفائی ستھرائی کی طرف بھی توجہ دی جائے تو یہ معاشرے میں سر اٹھا کر چلنے کے قابل ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے، اوبیسلی یہ کھانا نہیں افورڈ کر سکتے تو بال تو آپ کو پتہ ہے باربرز کتنے مہنگے ہیں، تو ہماری اب یہی کوشش ہے کہ ایوری ویک ہم نے ان کے لیے ایک دن رکھا ہے کہ ہم جو ہو سکے ان کے بال وغیرہ جو یہ کٹوانا چاہتے ہیں تو ہم وہ ان کی مدد کریں۔ We're handing out food parcels to all our homeless. In our food parcels we have food, drinks and toiletries, but today is a little bit special because we're inviting a barber down for haircuts. So it's a project that we call Haircuts for the Homeless. Not only do we want to give our homeless and patrons, free food, tea, hot drinks and sandwiches, we also want to give them a feeling of dignity. Striving to accommodate the community with food and drink, but now not only with food and drink, now we have a dedicated hairstylist to style you up until perfection. Thank you, Fido Nido. For 1 year, Fido Nido's always looked after me while I've been here. Very polite. A lot of things been changed, so it's really good, this place. They've helped a lot of people. I've come to Fido Needles for the past year or so, and it's a really nice space. Takes some of the best tea in town, I will say. Better than Starbucks, better than anywhere you can go. And it's really nice to sit inside and meet all these different people, different characters on the street, outside of the street, just literally sitting down inside. It's a very lovely little atmosphere to take away from the hostility of outside. It's nice. First time here today, but the staff are very helpful. And mostly for the homeless, but people who need food, it's a very good place to have for the community and people who need it to come and get food items and have tea and coffee and sandwiches, especially on a cold day like this. Everybody knows if they're down and out, feeling low, have no food, struggling, especially with COVID, they can come here and pick up a food parcel. The staff here are very good. They let you in Monday to Friday from about 9:30. You can come and have a cup of tea and a sandwich. I believe it's better to feed them, to give them the food. اس موقع پر شہریوں نے فلاحی تنظیم کے اس منفرد آئیڈیا کو بے حد سراہا، جس سے بے گھر، غریب اور ضرورت مند افراد کو بے حد فائدہ ہوگا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ باقی لوگ بھی اسی طرح غریب اور نادار افراد کا خیال رکھیں تو معاشرے سے امتیازی سلوک کی لعنت کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم۔ ایسٹ لندن کے علاقے والتھمسٹو میں ایلیٹ ڈیوس لندن کرکٹ لیگ کی 32ویں تقریب تقسیم انعامات ہوئی، جس میں فاتح ٹیم اور شاندار کھیل پیش کرنے والے کھلاڑیوں کو انعامات اور ٹرافی سے نوازا گیا۔ انگلش کرکٹ بورڈ کی جانب سے اس تقریب کے لیے ورلڈ کپ 2019 کی فاتح ٹرافی خاص طور پر نمائش کے لیے بھیجی گئی تھی۔ تفصیلات سلیم صابری بتائیں گے۔ ایلیٹ ڈیوس کرکٹ لیگ کی 32ویں سالانہ تقریب تقسیم انعامات مشرقی لندن کے علاقے والتھمسٹو کے ایک مقامی ہال میں منعقد کی گئی، جس میں اسپورٹ سے دلچسپی رکھنے والی شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ لیگ کی چیمپئن مارشز کلب کو فاتح ٹرافی دی گئی، جبکہ رنرز اپ ٹرافی ایمینول کرکٹ کلب کے حصے میں آئی۔ میرتھن کرکٹ کلب T20 کی چیمپئن ٹھہری، جبکہ پنجابی واریر اور رنرز اپ مرٹن کو ٹرافی کے علاوہ کیش ایوارڈز بھی دیے گئے۔ انفرادی کارکردگی میں پنجابی وارئرز کے بہترین بیٹسمین رمویر سنگھ ہوئے۔ اس کے علاوہ مارشلز کلب کے حسام مشتاق سال کے بہترین باؤلر قرار پائے۔ نیپال کے سچن کلوال، کونسلر کاشف ہارون، قانون دان مجید، گراہم پاریک، ایکس کرکٹ پریزیڈنٹ LPL ابرار میر، امجد خان، وائس چیئرمین PCL ساجد پٹیل، وائس چیئرمین NCL نے ٹیموں، کھلاڑیوں اور امپائرز میں انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر ایلیٹ ڈیوس کرکٹ لیگ کے چیئرمین سلیم یاسین نے کہا کہ خوشی ہے کہ ہم گزشتہ 32 سالوں سے کرکٹ لیگ کروا رہے ہیں اور آج انگلش کرکٹ بورڈ نے بھی کرکٹ کے لیے ہماری خدمات کو دیکھتے ہوئے ورلڈ کپ کی 2019 کی فاتح ٹرافی نمائش کے لیے بھیجی ہے۔ یہ لیگ ہم نے 32 سال پہلے شروع کی تھی اور آج ہمارا یہ 32nd پریزنٹیشن ایوارڈ سیریمنی ہے۔ سب سے بڑی ہمیں خوشی ہو رہی ہے کہ انگلینڈ نے ہماری کرکٹ کی فیسلٹیز کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے اپنی جو ICC کی ورلڈ کپ ٹرافی جو کہ یہاں پر ہے، جو کہ انہوں نے 2019 میں جیتی تھی، ہمیں دی ہے ڈسپلے کرنے کے لیے۔ سلیم یاسین صاحب جو چیئرمین ہے لندن ایلیٹ ڈیوس لندن کرکٹ لیگ کے، کہ 32 سال سے وہ ایک اچھا سٹینڈرڈ مینٹین کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں کہ ان کی لیگ میں یہاں کے گورے لوگ اور پھر ایشین
फर्स्ट क्लास प्लेयर्स खेलते हैं, ये बहुत अच्छा है, यहाँ के एक स्टैंडर्ड कायम है। दूसरा ये है कि यहाँ टीमें जो है वो भी कम्युनिटी में उसी तरह हिस्सा ले रही हैं जिस तरह के एक अच्छी एक्टिविटी में आते हैं, तो मेरे ख्याल में हम मुबारकबाद देते हैं उनकी मैनेजमेंट को, उनको। Such a wonderful occasion of what's happening with the Elliot Davis London Cricket League, 32 years annual ceremony taking place, legendary work by Salim Yasin Saab and his team for the wonderful work they have done for communities, opened up many doors and opportunities, and people like myself who also run a league are very inspired by seeing a father figure like Salim Yasin Saab who's been very inspirational. بہت سالوں سے سلیم صاحب کمیونٹی کی خدمت کر رہے ہیں، ینگسٹرز کو انہوں نے انوالو کیا ہوا ہے کرکٹ میں، ان کی اپنی لیگ ہے جو کہ یہ جس کے یہ سربراہی کر رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ ان کی بہت زبردست خدمات ہے کمیونٹی کے لیے، اور دس از ون آف دا بیسٹ انیشیٹو ٹو کیپ دا ینگسٹرز آف دا اسٹریٹ اینڈ کیپ دیم بزی۔ کونسلر کاشف ہارون نے کہا کہ چیئرمین سلیم یاسین مبارکباد کے مستحق ہیں کہ جو نوجوانوں کو کھیلوں کی طرف لے کے آ رہے ہیں، اور وہ گزشتہ 32 سالوں سے یہ لیگ منعقد کروا رہے ہیں۔ اسپورٹس کے لیے ان کی بہت زیادہ خدمات ہیں۔ برطانیہ کرکٹ لیگ کے وائس چیئرمین راجہ امجد نے کہا کہ مجھے بہت خوشی ہے کہ گزشتہ 32 سالوں سے یہ لیگ کرکٹ کی بہت خدمت کر رہی ہے اور اس سے کئی اچھے پلیئرز پیدا ہوئے ہیں۔ اسپورٹس کے لیے سلیم یاسین کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ سلیم صابری، 92 نیوز، لندن۔ بلیٹن میں وقت ہے ایک بریک کا، دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ پاک فیڈریشن اٹلی اور تحریک کشمیر اٹلی نے 6 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر بھرپور طریقے سے منانے کا اعلان کر دیا۔ منی پاکستان کہلانے والے شہر بریشیا میں اتوار کو اٹلی بھر سے پاکستانی و کشمیری کمیونٹی قافلوں کی صورت میں شرکت کرے گی۔ فیڈریشن کے عہدیداروں نے پاکستانی کمیونٹی کی تمام تنظیموں سے فیڈریشن کے ساتھ مل کر کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنے کی اپیل کی ہے۔ تفصیلات دیکھیے تنویر ارشاد کی رپورٹ میں۔ پاک فیڈریشن اٹلی اور تحریک کشمیر اٹلی کی قیادت نے 6 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر منانے کا اعلان کر دیا۔ اس حوالے سے اٹلی بھر سے پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کو یوم یکجہتی کشمیر کے مظاہرے میں بھرپور شرکت کرنے کی دعوت دے دی۔ ملان میں کمیونٹی کی رہنما چودھری خالد محمود غازی پور کی جانب سے پاک فیڈریشن اٹلی اور تحریک کشمیر اٹلی کے اعزاز میں منعقدہ تقریب میں بڑی تعداد میں کمیونٹی کی رجسٹرڈ تنظیموں نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا۔ تقریب میں پاک فیڈریشن اٹلی کے چیئرمین چودھری امجد حسین رولیا، صدر چودھری بشیر امرا، جنرل سیکرٹری آصف رضا، تحریک کشمیر اٹلی کے قائم مقام صدر چودھری بابر وڑائچ اور دیگر نے خطاب کیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ کمیونٹی کو درپیش مسائل کے حل کے لیے پوری کمیونٹی کو متحد ہو کر جدوجہد کرنے کی ضرورت ہے۔ کمیونٹی کی بڑھتی تعداد کے ساتھ ساتھ مسائل میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کمیونٹی کے لیے نیپلز میں قونصلیٹ کی اشد ضرورت تھی، جس پر حکومت پاکستان کے شکر گزار ہیں۔ فیڈریشن کے صدر چودھری بشیر امرا، جنرل سیکرٹری آصف رضا نے کہا کہ فیڈریشن نے پاکستانی کمیونٹی کو PIA کی ملان سے پروازوں، ملان قونصلیٹ سمیت کئی مسائل کو حل کروایا۔ اس موقع پر قائم مقام صدر تحریک کشمیر اٹلی چودھری بابر وڑائچ نے کہا کہ 6 فروری کو تحریک کشمیر اٹلی، پاک فیڈریشن اٹلی، پاک کشمیر فاؤنڈیشن اٹلی اور جیوے پاکستان اٹلی مل کر بریشیا میں یوم یکجہتی کشمیر پر احتجاجی مظاہرے کا انعقاد کر رہے ہیں، جس میں کمیونٹی سے بھرپور شرکت کی اپیل ہے۔ اس موقع پر 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے تقریب کے شرکا نے کچھ یوں اظہار خیال کیا۔ پاک فیڈریشن اٹلی نے آج نارتھ اٹلی میں جتنے بھی ہمارے ارد گرد کے نارتھ اٹلی کی کمیونٹی ہے وہاں پہ وزٹ کیا، اور ماشاءاللہ اس کو جتنی بھی تنظیمیں ہیں رجسٹرڈ یہاں پہ نارتھ اٹلی میں ملان اور اس کے گردنواں میں، انہوں نے اس سے اظہار یکجہتی کیا اور اس کو فعال کرنے کا جو ہے پورا انہوں نے تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اور کشمیر کے حوالے سے جو 6 تاریخ کو بریشیا میں پروگرام ہو رہا ہے اس کے حوالے سے بھی انہوں نے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ان کا اپنا تعاون پیش کیا ہے۔ اس کے لیے ہم ان سب کے شکر گزار ہیں۔ آج ملان میں جو جتنی رجسٹرڈ تنظیمیں ہیں ملان میں، گردونوا میں، ان سارے تنظیموں کے نمائندگان یہاں شریک ہیں، اور ہم سب نے انہیں دعوت دی ہے اور انہوں نے پروگرام میں بھرپور شرکت کا وعدہ کیا ہے۔ اور یہ پروگرام آرگنائز کرنے پر ہم چودھری خالد محمود غازی پور صاحب کا شکر گزار ہیں اور شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک اچھا پروگرام آرگنائز کیا، جس میں گردونوا کی تمام تنظیموں کے سرکردہ رہنما اور نمائندگان شریک تھے۔ تمام رجسٹرڈ تنظیموں نے اور عہدیداران نے پاک فیڈریشن اٹلی اور پاکستان تحریک کشمیر پہ مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے
और 6 फरवरी को होने वाले प्रोग्राम में तमाम तंजीमों ने भरपूर शिरकत करने की हमायत का ऐलान किया है। प्रोग्राम के आखिर में चौधरी खालिद महमूद, चौधरी शाह नज़ीर और चौधरी शहजाद वड़ाइच ने फेडरेशन और तहरीक कश्मीर इटली को मिलान में खुशामदीद कहते हुए 6 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर मुजाहरे में भरपूर शिरकत करने की यकीन दहानी कराई। तनवीर अरशाद, 92 न्यूज़, इटली। दुबई में मुकीम मारूफ कारोबारी और सियासी और समाजी शख्सियत शौकत महमूद भट्ट की जानिब से मंडी बहाउद्दीन से मेंबर कौमी असम्बली हाजी इम्तियाज़ के दौरा दुबई के दौरान उनके एजाज़ में इशाइयत तकरीब का अहतमाम किया गया। तकरीब में अरब कारोबारी और समाजी शख्सियात समेत समाजी जमातों के रहनुमाओं ने बड़ी तादाद में शिरकत की और पाकिस्तान से आए मेहमानों को खुशामदीद कहा। तफसीलात सैयद मुदस्सिर खुशनूद की रिपोर्ट में। कोरोना वायरस की पाबंदियों के नरम होते ही मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तानी कम्युनिटी की जानिब से समाजी सरगर्मियों का आगाज हो गया। गुज़िश्ता रोज मारूफ समाजी और कारोबारी शख्सियत शौकत महमूद भट्ट और चौधरी साकिब महमूद की जानिब से मंडी बहाउद्दीन से मेंबर कौमी असम्बली हाजी इम्तियाज की क़ियादत में आए कारोबारी वफद के एजाज में इशाइया तकरीब का एहतमाम किया गया। पाकिस्तान से आए मेहमानों का रेड कारपेट पर इस्तकबाल किया गया और ढोल की थाप पर उन्हें वेलकम किया गया। इशाइया तकरीब के मेहमान खुसूसी हाजी इम्तियाज़ का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल से आगाह है। वोट का हक देकर इमरान खान ने उनका देरीना मुतालबा पूरा किया है। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान में जब भी इलेक्शन होंगे ओवरसीज पाकिस्तानी अपना हक रई इस्तेमाल करेंगे। और जहाँ तक पाकिस्तानियों के मसाइल का तल्लुक़ है, जिस तरह आपने मोबाइल की निशानदेही की है, ये हम अपनी गवर्नमेंट के लेवल पर उठाएँगे इसको और इंशाअल्लाह ताला आपको पता है कि हमारी गवर्नमेंट, हमारे प्राइम मिनिस्टर ख़ुसूसी तौर पे सबसे ज़्यादा जो जिन लोगों पे बिलीव करते हैं वो सिर्फ पाकिस्तानियों पे करते हैं। तकरीब के शुरका अब्दुल मजीद मुगल, शौकत महमूद भट्ट और दीगर का कहना था कि आज का प्रोग्राम गैर सियासी है। हम पाकिस्तान से आए मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं। आज की तकरीब इस बात का सबूत है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों का दिल पाकिस्तान के लिए धड़कता है और वो पाकिस्तान की खुशहाली में किरदार अदा करते रहेंगे। भट्ट साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने ये इकट्ठ किया और ये सारे साथी इकट्ठे हुए। ये सब कई बहुत प्यार और हर बंदे का ख्याल रखते हैं, गरीबों मस्कीनों का पाकिस्तान में हर तरह से जो इनसे हो सकता है वो अल्हम्दुलिल्लाह ये करते हैं। इधर भी इनकी माशाल्लाह इतनी बड़ी कंपनी है, बहुत ज़्यादा एम्प्लॉइज़ जो है इन्होंने पाकिस्तान से मंगाए, सबको रोज़गार दिया। ये एक बहुत बड़ी अल्लाह पाक की ब्लेसिंग होती है। असल में ये जो प्रोग्राम आज जो हुआ है वो गैर सियासी था और मैं इस पर शौकत भट्ट साहब का बड़ा मशकूर हूँ, उनको दाद भी देता हूँ कि उन्होंने इसको मद्देनज़र नहीं रखा कि हम किस पार्टी से तल्लुक़ रखते हैं, उसको इसको मद्देनज़र रखा है कि हम एक अच्छे दोस्त हैं जो उनके लिए दावत की है। हाजी इम्तियाज़ साहब जो मंडी बहाउद्दीन से MNA हैं उनकी आनर में, और चौधरी इफ्तार बेगा साहब और मलक नईम साहब जो सियालकोट तहसील के जनरल सेक्रेटरी हैं, और उसके अलावा मैं समझता हूँ कि चौधरी साजिद साई साहब जो कि जानी पहचानी शख्सियत हैं, उनकी ऑनर में आइए दावत दी गई है। और मैं बड़ा अच्छा महसूस कर रहा हूँ कि मेरे एक छोटी सी कॉल पे तमाम दोस्त भी आए हुए थे और मेरे मेहमान भी ये आए हैं। इशाइया तकरीब में पाकिस्तान से चौधरी इफ्तिखार ऑफ बीगा मलिक नवीद, जनरल सेक्रेटरी तहरीक इंसाफ तहसील सियालकोट मलिक नईम कैसर, मारूफ बिजनेसमैन चौधरी साजिद साही, शहजाद सियाल और चौधरी यासिर, चौधरी हुमैर, चौधरी अयाज ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। जबकि मुस्लिम लीग नून UAE के चीफ ऑर्गेनाइजर अब्दुल मजीद मुगल, चौधरी मोहसिन, चौधरी अली जफर, मलिक हैदर, सहाफ़ी अरशद अंजुम और दीगर पाकिस्तानी कम्युनिटी की सरकर्दा शख्सियात ने भी तकरीब में मौजूद थे। सैयद मुदस्सिर खुशनूद, 92 न्यूज़, दुबई, मुत्तहिदा अरब अमारात।